बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक भाई बैठे हुए हैं तो वो ये पूछ रहे हैं कि बुध और जुमेरात का सितारा कौन सा होता है। यानी कि हर एक दिन का एक हाकम सितारा होता है। ये अलहदा से एक इल्म है। अगर कोई हवाला जात पूछे जाएँ कि जी कुरान पाक में या हदीस शरीफ में इसका कोई हवाला मौजूद है, तो हवाले दूसरी शक्लों में बिल्कुल मौजूद हैं। जैसे चाँद और सूरज का वजूद का पाया जाना, तो ये भी सितारे हैं। लेकिन इस तरह तरतीबवार बात करने के लिए ये कोई ऐसी बात नहीं है। ये इल्मी अदबी गुफ्तगू है। ये इसको इल्मी अदबी तरीके से सॉल्व किया जाएगा कि बुध का सितारा कौन सा है और जुमेरात का सितारा कौन सा है। तो मेरे काफ़ी सारे, क्योंकि इसी मौजू पे काफ़ी सारी पहले भी वीडियोज़ हैं, तो उसके ऊपर हमेशा कमेंट के अंदर वो बहस करते हैं कि जी बुध का जो है सितारा वो अतारद है और जुमेरात का मुश्तरी है। तो यहाँ मैं अपने बहन भाइयों की ज़रा थोड़ी सी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ कि वो ख़ुद अपने हाथों से एक पेपर लें, एक कलम पकड़ें और ख़ुद बना कर देखें कि जैसे 4 हफ्तों का एक महीना होता है, मनाजिल कमर जो हैं वो 28 हैं। तो इसी तरह अगर आप देखेंगे कि हफ्ता जो है, हफ्ते के जो दिन हैं, हमारा जो रूहानी जो दिन होता है वो इतवार से शुरू होता है। इतवार यानी कि शम्स का, इतवार शम्स, पीर कमर, मंगल मरीख, बुध मुश्तरी, जुमेरात अतारद, जुम्मा ज़ोहरा और हफ्ता ज़ोहल। इस तरह ये एक इल्मी अदबी जो पुराने कदीम तरीन जो इल्म चल रहे हैं, असल में हुआ ये था, मैंने भी देखा है कि गूगल में ये किसी ने जैसे सॉफ्टवेयर बनाया, जैसे चागोडिया नाम का एक हिसाब कैलकुलेटर है, तो उसके अंदर भी उन्होंने ये गलती की। इसी तरह गूगल के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्होंने जब तर्जमे किए तो वो जुपिटर को लिखता है मुश्तरी, इंग्लिश में लिखेंगे जुपिटर, तो वो उसने लिख दिया मुश्तरी। बस ये एक वजह बन गई। जबकि जुपिटर को आप जब डिक्शनरी में जाकर देखेंगे तो वहाँ पर होगा अतारद, मरकरी होगा मुश्तरी। तो ये मरकरी और जुपिटर, यहाँ पर इंग्लिश के नाम का उसने आगे जो एक तर्जमा कर दिया ना, वो उसको बार बार रिपीट करता चला जा रहा है। तो ये यहाँ पर गलती का हम सब भी शिकार हो गए। लेकिन मैंने अपने बहन भाइयों की सलाह के लिए पहले भी बड़ा मतलब बताया भी, फिर एक समझें बड़े मिसालें भी, दलीलें भी दी कि आप खुद बना कर देखें, आप खुद करके देखें। तो आप चाहे निशान बना कर देख लें, जैसे मस्बत मनफी आप इतवार से शुरू करें, इतवार पीर मंगल बुध जुमेरात जुम्मा हफ्ता, तो उसके बाद फिर इतवार आ जाएगी। तो यानी कि एक हफ़्ता, फिर दूसरा हफ्ता, फिर तीसरा, फिर चौथा, तो ये एक महीना पूरा हो जाएगा। मनाजिल कमर जो हैं 28 वो पूरी हो जाएंगी। तो इसी तरतीब से आप उलझने की बजाय तहकीक करनी चाहिए, खुद रिसर्च करनी चाहिए, उधर ही फैसला हो जाएगा। ये नहीं कहना चाहिए कि जी मैंने इंटरनेट में देख ली है। तो इंटरनेट हो या चाहे कोई भी हो, तो वो कोई आसमान से पर्चा किसी के पास उतरा नहीं हुआ। इसको इल्मी अदबी गुफ्तगू के ज़रिए इसको सॉल्व किया जाएगा कि ये मसला अगर बना तो गलती कहाँ पर हुई। गलती ये हुई जब जुपिटर लिखा तो उन्होंने जुपिटर का लिख दिया आगे मुश्तरी, जबकि जुपिटर आप डिक्शनरी में जाकर देखें तो वो बताता है अतारद। ये एक मिस्टेक हो गई। अब वही जो मिस्टेक है वो बार बार उसी चीज़ को वो रिपीट कर रहा है। तो इस तरह ये गलती नहीं होनी चाहिए। जैसे मैं अभी आपको एक मिसाल भी दे देता हूँ। जैसे इतवार का दिन है, हाकिम दिन उसका जो है सितारा वो है शम्स। तो शम्स चले हम लगा लेते हैं जी, शम्स जो है ये मर्दाना सितारा है, ठीक हो गया। यानी कि इतवार मर्दाना, पीर जनाना, मंगल मर्दाना, तो आगे जनाना आना चाहिए। यानी कि मंगल के बाद बुध, ये मर्दाना नहीं आना चाहिए। और अगर हम बुध वाले दिन को अतारद कर देंगे तो ये तो मर्दाना है नहीं। मरीख के बाद मुश्तरी, मुश्तरी मीन जनाना, उसके बाद आना चाहिए मर्दाना, तो मर्दाना क्या है अतारद। अब इसके बाद आना चाहिए जनाना, तो वो है जुम्मे वाले दिन का हाकिम सितारा ज़ोहरा। तो इस तरह ये देखें, मस्बत मनफी, मस्बत मनफी, इस तरह आप करके देख लें, मेल फीमेल करके देख लें। तो जब आप मंगल की के बाद बुध वाले दिन जब आप मुश्तरी बनाएंगे, अपना अतारद बनाएंगे, तो मरीख भी मेल है, अतारद भी मेल है। तो ये किसी जाविये में या किसी हिसाब में तहकीक में ये बात दुरुस्त बैठ ही नहीं रही। अब तो है जदीद तहकीक हो चुकी है, काफ़ी सारे सितारे और भी आगे हैं, यूरानस है, नेपच्यून है, या और भी काफ़ी सारे आगे से आगे तहकीक चलती जा रही है। लेकिन ये जो कदीम इल्म है, 7 दिनों के जो हाकिम सितारे हैं, ये उनका इल्म है। जो पीछे मतलब आप तारीख़ हिस्ट्री उठाकर देख लें, किसी भी मज़हब की उठाकर देख लें,
تو وہ یہ شمس، قمر، مریخ، مشتری، عطارد، زہرہ، زحل، ان باتوں پر وہ متفق ہیں کہ یہ بالکل یہ جو 7 ستاروں کا 7 دنوں کا یہ جو ایک کمبینیشن ہے یہ بالکل درست ہے۔ آگے ستارے آتے جا رہے ہیں تو وہ تو جدید تحقیق ہے، وہ آگے آتے جائیں گے، لیکن ان کا بھی یعنی کہ 7 دنوں کے آگے وہ بات چل بھی نہیں پا رہی، وہ بات اپنی جگہ پہ ہے، وہ درست ہے کہ ریسرچ کی، تحقیق کی، وہ چیزیں ظاہر بھی ہو گئیں، بالکل ان کے ثبوت موجود ہیں، لیکن 7 دنوں کا جو ایک کمبینیشن ہے تو اگر 9 ستارے ہو جائیں گے تو پھر 9 دنوں کے ساتھ اس کو بنانا پڑے گا، یعنی کہ یہ علمی ادبی بات ہو رہی ہے، جبکہ ان کے جو کرنے والے کام ہوتے ہیں ہر ایک دن میں اس کے کرنے والے خاص عمل ہوتے ہیں۔ جیسے کوئی رزق و روزی کے لیے کرنا چاہتا ہے تو جب نیا چاند آئے گا تو نئے چاند کی پہلی تاریخ سے لے کر 15 تاریخ تک جو پہلا اتوار آئے تو اس میں آپ رزق و روزی کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام پڑھیں، یا وظیفے کی شکل میں، یا اپنا کوئی ایسا عمل کریں جیسے نوٹوں کے اوپر ہو جاتا ہے، 10 روپے کا نوٹ لے لیا، یا لطیفو یا باسطو، اس کا عمل کر لیا، یہ عمل میں آ جائے گا۔ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں یعنی کہ اس عمل کو کیا جائے گا جب نیا چاند آئے تو اس نئے چاند کی پہلی جو اتوار آئے گی بوقت صبح سورج طلوع کے، پہلی 7 شمس کی اپنی پہلی جب سورج طلوع ہوتا ہے تو حاکم ستارے کی حاکم سات جو ہوتی ہے اس کی وہ آ چکی ہوتی ہے۔ پیر والے دن کا قمر ہے، تو اگر کسی کو قمر میں کرنا ہے تو قمر کے اپنے کرنے والے کام ہیں۔ منگل والا دن مریخ کا ہے تو مریخ میں دشمنوں کے لیے، زبان بندیوں کے لیے، تو وہ اس کے لیے یہ جو دن ہیں ان کے خاص جو اوقات ہیں جن کو علم الساعات کہا جاتا ہے، گھڑیوں کا خاص علم، تو اس کے لیے ان کی خاص وقتوں میں ان کو کیا جائے گا۔ اس طرح 7 ستاروں کے اپنے اپنے خواص ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اتوار کے دن کے جو خواص ہیں وہ آپ منگل والے دن کر لیں۔ اب چاند کی پہلی تاریخ سے لے کر 15 تک یہ سارے چلتے ہیں مثبت چال میں۔ مثبت سے مراد کہ یعنی کہ ترقی والے، کہ آپ ترقی کریں۔ جیسے میں دشمن پر قابو پانا چاہتا ہوں، میں اپنے دشمن کو زیر کرنا چاہتا ہوں تو میں یا قہارو یا جبارو یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے آیتیں بھی ہیں، قرآن پاک کی آیات بھی ہیں، سورہ شریف بھی ہیں، تو ان کا بھی ورد کیا جا سکتا ہے وظیفے کی شکل میں۔ سورہ الفیل ہے، اس کے بعد سورہ یاسین شریف ہے، تو یعنی کہ وہ مثبت منفی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کلام جو ہے وہ رہتی وہی کلام ہے، اس کو اللہ معاف کرے توبہ نعوذ باللہ کہنا چاہیے، کبھی یہ نہیں کرنا چاہیے کہ اس کو ایسے کر دیا ایسے، نہیں، رہے گی وہ سورہ یاسین شریف ہی، آگے میرا مقصد آ رہا ہے۔ لیکن میں جب اپنی عداوت والا کروں گا تو میں مثال کے طور پہ مریخ والے دن کروں گا عروج ماہ میں، عروج ماہ سے مراد جب نیا چاند نکلتا ہے پہلی تاریخ سے لے کر 15 تاریخ تک، تو میں اپنا غلبہ کروں گا اپنے دشمنوں پر، تو وہ میں چاند کے 1 سے لے کے 15 تاریخ تک وہ جو پہلا منگل آئے گا میں اس دن میں کروں گا۔ لیکن دشمنوں کو مغلوب کرنے کے لیے یا ان کو پنشمنٹ دینے کے لیے پھر میں کروں گا چاند کی 15 تاریخ سے لے کر اس کی 28 تاریخ تک، کیونکہ 1 سے لے کے 15 تک چاند بنتا جاتا ہے، پھر 15 سے لے کر 28 تک پھر وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے 4 دور ہوتے ہیں چاند کے، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، یعنی کہ پہلا ہفتہ، دوسرا ہفتہ، تیسرا اور چوتھا، تو اس کے بعد وہ اپنی 28 منزلیں پوری کر لیتا ہے۔ یہ علیحدہ سے ایک بہت بڑا ایک علم ہے، بڑا علم چاہیے ان باتوں کو سمجھنے کے لیے بھی، لیکن یہ بات بالکل ثابت شدہ ہے تحقیق کے لحاظ سے بھی اور علمی ادبی فنی لحاظ سے بھی، فن عملیات جو ہوتا ہے اس میں بھی آپ اگر اس کو کر کے دیکھیں گے تو حاکم ستارہ اتوار کا شمس، پیر کا قمر، منگل کا مریخ، اب اصولی طور پہ منگل جو ہے مریخ یہ میل ہے تو اس کے آگے چاہیے فیمیل، جیسے شمس کے ساتھ آگے آئے گا فیمیل، یہ بات کو سمجھانے کے لیے ہے۔ شمس ہو گیا میل، قمر ہوگی فیمیل، آگے آ گیا مریخ میل، تو اس کے آگے اگر عطارد لائیں گے بدھ والے دن تو وہ میل کے ساتھ میل ہو گیا ہے، نہیں، اس کے آگے آئے گا مشتری، بدھ کا دن مشتری، یعنی کہ میل فیمیل، میل فیمیل، میل فیمیل، اس طرح آپ بنا کر دیکھیں، یہ پورا درست نقشہ بنے گا فن عملیات کے حساب سے بھی اور اپنے دماغ کی عقل کے اوپر پرکھنے کے لیے بھی۔ اگر آپ مریخ کے ساتھ بدھ والے دن کا یعنی کہ میل کے ساتھ میل کر دیں گے تو آگے والے بھی خراب ہو جائیں گے، تو پھر وہ سارا سیٹ اپ ہی خراب ہو جائے گا۔ تو یہ بڑا ایک آسان سی بات ہے، اتنی مشکل بھی نہیں ہے، کوئی بھی اپنے ہاتھوں سے اس کو بنا کر خود بھی دیکھ سکتا ہے۔